अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर सैयद मुसव्विर अली जंजानी और आप लोग देख रहे हैं इदारा आईना किस्मत AQ टीवी चैनल का वेब पेज। आज हम डिस्कस करेंगे 2019 एरीज से लेके पाइसेस तक के जोडिक साइंस को और इनके ऊपर हमारा टॉपिक है विरासत इंश्योरेंस क्लेम। बैतुल खौफ और ताले का मुश्तरका हाकिम सितारा मरीख 1 जनवरी तक 14 फरवरी। ताले में ताकतवर मुश्तरी और जोहल की सारा साल अच्छी पोजीशन होने के सबब आपके पचीदा दरीना विरासती मामलात बा आसानी कानूनी या पंचायती तरीके से इंशाल्लाह हस्बे मंशा हल हो सकेंगे। इसके अलावा 2019 में इंश्योरेंस क्लेम लॉटरी से कोई बड़ा फ़ायदा मुमकिनात में से है। मुश्तरका मुफादात भी रंग लेके आएंगे और 2019 विरासती झगड़ों का इख्तितामी साल इंशाल्लाह दिखाई होता है। इस सिलसिले में कोई संजीदा कोशिश फरमाएं स्पेशली अपने विरासती झगड़ों के इख्तिताम के लिए, क्योंकि इस साल अगर आप चाहते हैं कि आपके तमाम तर विरासती मामलात निबट जाएं तो इंशाल्लाह आपकी ज़रा सी कोशिश जो है आपके मामलात में काफ़ी हद तक मुमकिन तौर के ऊपर खुशगवार साबित होगी। बैतुल खौफ 11वें का हाकिम सितारा मुश्तरी अपने ही घर में 20 दिसंबर तक नहायत 7 ताकतवर पोजीशन में होने के सबब 2019 में आपको मुफ्त की दौलत या विरासत आसानी से मिल सकती हैं। मुश्तरका मुफादात के कामों में फवायद, कोई बड़ा इंश्योरेंस क्लेम या इंटरनेशनल लॉटरियों में हिस्सा लेने से कोई बड़ा जैकपॉट भी लग सकता है। इसके अलावा 2019 इस लिहाज से भी अहम है कि आपके दरीना विरासती झगड़े आसानी हल होते हुए नजर आए और आपका इज्जत और वकार का जो भरम है वो भी इंशाल्लाह कायम रहेगा। वो जोजवी अफराद जिनका अपने विरासती तौर के ऊपर पंचायती या कानूनी तौर के ऊपर किसी भी तौर के ऊपर कोई मसाइल प्रॉब्लम्स या मसले मसाइल चल रहे हैं तो इनका तस्फिया जरा सी कोशिश करने से और बुजुर्गों की मशावरत के मुमकिन सूरत हाल से पंचायती तरीके से मुमकिन तौर के ऊपर हो सके। सातवें आठवें के मुश्तरका हाकिम जोहल 8वें से 12वें सारा साल रहे, आपके खानदानी विरासती झगड़े बिला वजह तूल पकड़ सकते हैं। सब्र व तहमल बुर्दबारी से इनको हल करने की कोशिश ही दानशमंदी होगी। इसके अलावा ख्वाह आपको कोई खसारा ही बर्दाश्त करना पड़े तो इसे खुश दिली से तस्लीम कर लें, क्योंकि अल्लाह ताला आपका खसारा जो है वो किसी और ज़रिए से पूरा कर देगा। वजह इसके कि आप इन मसाइल को तूल दें, अगर इनको आप हल कर सकते हैं तो मुमकिन तौर के ऊपर हल कर लें, यही इंशाल्लाह आपके हक में बेहतर रहेगा। बैतुल खौफ का हाकिम सितारा मुश्तरी 12 साल के बाद 8वें से 10वें यानी 5वें घर 2 दिसंबर तक नहायत साध पोजीशन में, मासवाय 30 अप्रैल तक 18 सितंबर जब यह रिजत में होगा। इसके अलावा तमाम तर साल जो है ये आपको अपनी सादतें इंशाल्लाह देता रहेगा। इसके अलावा पूरा साल वक्फा वक्फ से आपकी अजीब व गरीब तरीके से मुश्तरका मुफादात के तहत किए गए कामों में नफ़ा दिलाएगा और इसके अलावा दूसरे आपके नसीब और वो आपके नसीब से कमाए हुए पैसे जो हैं उनसे आपको भी मुतवक्क़ तौर के ऊपर फ़ायदा दे सकते हैं। इसके अलावा खानदानी विरासती झगड़े अदालती या पंचायती तरीके से आसानी से हल हो सकेंगे। कोई डूबी हुई रकम वापसी मिल सकती है या कोई बड़ा जैकपॉट लग सकता है। विरासत या बैतुल खौफ का हाकिम सितारा मरीख 14 फरवरी तक हुस्न इतफाक से अपने ही घर में रहते हुए खुश आइंद है कि आपके दरीना विरासती मुश्तरका मुफादात के काम खसूसन कोई बड़ा इंश्योरेंस क्लेम आपको आसानी से मुमकिन तौर के ऊपर मिल सकेगा। इसके अलावा सादे अकबर सितारा मुश्तरी 2 दिसंबर तक 8वें घर को नाजर रहने से 2019 में मुश्तरका मुफादात के तहत किए गए सभी कामों में मुमकिन तौर के ऊपर फवायद और स्पेशली आपके जो हम ख्याल लोग हैं और स्पेशली आपके जो हम उम्र और आपके जो बुजुर्ग अफराद हैं उनसे आपको मुमकिन तौर के ऊपर फवायद मिल सकेंगे। दो हज़ार 2019 में ताले और बैतुल खौफ का हाकिम सितारा जोहरा अपनी सरियल रफ्तारी के बायस इस साल 12 मनकतुल बरूज के अलावा मजीद 3 बरूज अपना सफ़र जो है जारी रखेगा, जिसकी वजह से इस साल रिजत में भी ना आया तो यहाँ आपके लिए इंश्योरेंस क्लेम और विरासती अमूर में नहायत अहम किरदार अदा करेगा और पैदाशुदा मसाइल को हल करने में मुस्बत इंशाल्लाह रहेगा। इसके अलावा
مشترکہ مفادات کے آپ لوگوں کے جو کام ہیں، مالی مسائل ہیں اور مشترکہ نوعیت کے آپ کے جو شریک کار کے ساتھ پرابلم چل رہے ہیں، ان کو انشاءاللہ اس سال یہ احسن طریقے سے حل کرے گا۔ بیت الخوف بیت الامید کا مشترکہ حاکم ستارہ اتارات ابتدائی سال میں کمزور ہونے کے سبب مشترکہ مفادات کے تحت کیے گئے کاموں میں احتیاط کا اشارہ ہے۔ اتارات سال میں دو مرتبہ رجت پذیر ہوگا، اسپیشلی 5 تا 28 مارچ اور اس کے علاوہ 8 جولائی تا 1 اگست۔ اس ٹائم کے اوپر آپ کو شراکتی معاملات کیے گئے تمام تر جو بھی ایگریمنٹس ہیں ان کو بہت زیادہ احسن طریقے سے اور بہت زیادہ احتیاط سے دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس دوران کیے گئے آپ کے وراثتی معاملات، آپ کے پارٹنرشپ کے معاملات، تمام تر امور جو ہیں آپ کے لیے پرابلمیٹک رہتے ہوئے نظر رہ سکتے ہیں۔ اس کے لیے ان چیزوں کو بہت زیادہ احتیاط طلب رکھنے کی ضرورت ہے، اور اس کے علاوہ کوشش کریں کہ ایسے وعدے نہ کریں جن کو آپ پورا نہ کر سکیں، کیونکہ سعد اکبر ستارہ 2 دسمبر تک جب 8ویں گھر کو سعد ناظر رہتے ہوئے آپ کو غیر متوقع طور کے اوپر شراکتی نفع حصول وراثت یا کوئی بڑا انشورنس کلیم یا لاٹری یا جیک پوٹ دلا دے گا، تو آپ کا جو پہلے کے کیے گئے پرابلمز اور مسئلے مسائل اور چیزیں ہیں ان کا ازالہ انشاءاللہ ہو جائے گا۔ شمسی زائچے کے گھر کے بیت الخوف کو سارا سال دوسرے بیٹا ستارہ زحل مکمل ناظر رہے، اور ادھر 7 جنوری ستارہ زہرہ بھی سال بھر کے لیے آ جائے، جس کی وجہ سے ہر دو ستارے اس گھر کے منصوبات میں ہلچل پیدا کر دیں گے۔ حصول وراثت کے لیے آپ اپنے جس جائز حق کے لیے کوشاں چلے آ رہے ہیں یا تصفیہ طلب معاملات کو مزید پچیدہ بنا رکھے ہیں، اپنے موقف جو ہے اس کے اوپر قائم رہتے ہوئے دانش مندی، حکمت عملی اور بھرپور قانونی مشاورت کے ساتھ معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ جب آپ حق کے اوپر ہیں تو چیزیں آٹومیٹکلی طور کے اوپر آپ کی فیور میں آ جائیں گی۔ لیکن 2019 زحل کیتو دوسرے گھر کران کہتے ہوئے اپریل، مئی، جون، جولائی، سپٹمبر، اکتوبر، ان 6 ماہ میں وراثتی امور خصوصاً کسی بڑے انشورنس کلیم حصول کے لیے آپ کو سخت محنت بھی کرنی پڑ سکتی ہے۔ ستارہ شمس ابتدائی سال زحل کیتو کے ہمراہ تالے میں ہونے سے 2019 وراثتی حوالوں سے اہم دکھائی دیتا ہے۔ شمسی ساٹھستی کا زور ابتدائی سال میں ہی محسوس ہونے لگے گا۔ راہو بھی ساتھ میں رہتے ہوئے مشترکہ مفادات کے کاموں میں شکوک و شبہات، بے چینی بڑھ جائے گی۔ چڑچڑاپن محسوس کریں تو زیادہ تر پانی کا استعمال کرنا شروع کریں، یہ ایک روحانی طور کے اوپر حل ہے جو کہ آپ 2019 میں اس کو اپنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اپنے دل اور دماغ کو کوشش کریں کہ ٹھنڈا رکھیں، کول مائنڈ رہیں، جتنا زیادہ چیزوں کو لائٹ لیں گے اتنا زیادہ آپ کے لیے 2019 جو ہے آسان رہے گا۔ بیت الخوف کا حاکم ستارہ اتارت 2019 میں ابتدا میں وبال یافتہ تاہم سعد اکبر مشتری کے ہمراہ ہونے سے وراثتی یا مشترکہ مفادات کے جھگڑے نپٹانے کے لیے نیک اثار وسائل انشاءاللہ مہیا ہوں گے۔ اس کے علاوہ نیک دوستوں بزرگوں کا تعاون جو ہے وہ بھی آپ کی زندگی میں رہتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ اس کے علاوہ ستارہ اتارت 5 تا 28 مارچ اور 8 جولائی تا 1 اگست جب رجت میں ہوگا، تو یہ وہ ایام ہے، یہ وہ ٹائم فریم ہے جب آپ کو بہت زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے، اسپیشلی اپنے ایگریمنٹس جو کہ آپ مشترکہ نوعیت کے کر رہے ہیں یا مشترکہ کاموں میں جو انویسٹمنٹس کرنے کا سوچ رہے ہیں، تو ان ایام میں بالکل نہیں کریں۔ ان ایام کے علاوہ ہٹ کے اگر جو آپ چیزیں کریں گے وہ آپ کے لیے کافی حد تک ممکنہ طور کے اوپر بہتر رہیں گی، اور پرابلمس کو بہتر طریقے سے سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے تمام سال جو ہے صدقہ خیرات جو ہیں وہ دیتے رہیں۔ بیت الخوف اور 8ویں گھر کا حاکم ستارہ زہرہ ابتدائی سال میں وبال یافتہ اور کمر در عقرب کے ہمراہ نیز زحل بھی یہاں مکمل ناظر ہونے سے معلوم ہوتا ہے کہ حصول وراثت کے جو معاملات ہیں اس سال کچھ زیادہ ہی اہمیت کے حامل رہیں گے، کیونکہ زحل 11-12 گھروں کا مشترکہ حاکم اور یہ اس کا شرف کا گھر بھی ہے، جس کی وجہ سے اس سلسلے میں ماضی میں یا حال میں جتنے بھی سلسلے تنازع جو بھی جاری ہوئے تمام سعادت مشتری کے سبب 2019 کو مسائل کے حل میں انشاءاللہ دلچسپ بنا دیں گے۔ ستارہ زہرہ 27 مارچ تا 20 اپریل شرف، اور 15 مئی تا 3 جولائی، 14 ستمبر تا 8 اکتوبر عروج اور اوجی حالت میں رہنے سے اس دوران حصول وراثت، انشورنس کلیم یا کسی بھی بڑی انعامی لاٹری یا
इंटरनेशनल जैकपॉट जो है वो आपकी किस्मत में अगर लग गया तो बाई दस की आस नहीं कि आपका कोई बड़ा इनाम लग जाए। ये था नाज़रीन हमारा आज का प्रोग्राम। उम्मीद है कि आपने हमारे इस प्रोग्राम से अपने 2019 के विरासत इंश्योरेंस क्लेम के हवाले से जो चीज़ें हैं उसको बेहतर तौर के ऊपर अंडरस्टैंड किया होगा और इससे आप मुस्बत तौर के ऊपर गाइडलाइंस ले सकेंगे। इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके साथ एक नई वीडियो के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।